अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सिबुतुल्लाह खोखर, दिल की बातें का होस्ट। और आप सब जानते ही हैं कि जैसा कि हमने ये सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें मैंने आपसे कहा था कि मुख्तलिफ जो शोबा आए जिंदगी से रखने वाले, ताल्लुक रखने वाले लोगों से बातचीत करनी है, उनके बारे में, उनकी जिंदगी के बारे में, कि उन्होंने क्या अचीव किया है और क्या वो ऐसी नसीहत जो है वो आगे लोगों को देना चाहेंगे। उस अबाउट जो है वो हमारे पास आज सर ज़हीर मौजूद है, जो कि एक वेल नोन शख्सियत है। आपका ताल्लुक जो है वो लियारी से है, और आप टीचर होने के साथ साथ एक जो है वो जिसे कहा जाए कि सहाफ़ी भी हैं। और इसी तरीके से साथ साथ आपने एक और साइड पे भी एक अपना काम स्टार्ट किया हुआ है। आजकल आप सब जानते हैं हर कोई मुल्क से बाहर जाना चाह रहा है, तो उस अबाउट भी सर की एक पूरी कंसल्टेंसी मौजूद है। उस अबाउट हम फिर कभी बात करेंगे, लेकिन आज हम जरा सर के बारे में मालूम करते हैं। तो मैं जरा इस इंटरव्यू का आगाज इस शेयर से करूंगा कि तारीफ के मोहताज नहीं होते खूबसूरत लोग। सर, आपके लिए तारीफ के मोहताज नहीं होते खूबसूरत लोग, क्योंकि कभी फूलों को इतर लगाया नहीं जाता। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू, शुक्रिया। शेर मुझे आपका अच्छा लगा, मगर मैं इस काबिल नहीं हूँ, लेकिन खैर मेहरबानी। नहीं सर, ये आप जो है वो डिजर्व करते हैं। ठीक है, अच्छा। आप सर अपना थोड़ा सा इंट्रो करा दें। मैंने जितना हो सका आपको बता दिया। बेसिकली मेरा नाम ज़हीर अहमद शेख है। मैं एक टीचर भी हूँ साथ साथ, और मैं एक सहाफ़ी भी हूँ। इसके साथ साथ चूंकि मुझे बहुत शौक है इमिग्रेशन के हवाले से, तो ज़रा मुझे वो पर्सनली बड़ा इंटरेस्ट रहा है। कई लोग बेचारे मुझसे पूछते भी रहते हैं, राय लेना चाहते हैं, फिर ऑनेस्टली जो मुझे समझ में आता है दूसरों के तजुर्बों से आदमी सीख के दूसरों को अच्छी राय दे देता है, ताकि उनका नुकसान ना हो। एक तो मैं समझता हूँ हमारे मुल्क के अंदर लोग बहुत जल्दबाजी करते हैं हर फैसले में। चाहे वो मिडिल का स्टूडेंट है, वो 9th में जब जा रहा होता है, उसे बेचारे को पता ही नहीं है मैं साइंस में बायो लूं, मैथ्स लूं, क्या लूं, उसको बनना क्या है उस बेचारे को पता ही नहीं है। कभी कभी तो बड़ी दिलचस्प बात होती है कि उसे पढ़ना होता है बायो, और वो पढ़ता है कंप्यूटर। इसके बाद 2 साल के बाद कहता है सर वो मैंने तो बायो पढ़ी नहीं, फिर बेचारा पीछे आता है। ये हमारे माशरे में ना स्टूडेंट के पास कोई कॉन्सेप्ट क्लियर है, ना पेरेंट्स टीचर उनको बताते हैं, और कई जगह कुछ टीचर्स बेचारे भी नहीं बता पाते, और कभी कुछ टीचर बताते हैं और बच्चे सीरियस नहीं होते। ये तो हो गई एक जनरल बात, क्योंकि एजुकेशन से रिलेटेड। दूसरी बात ये, आपसे एक क्वेश्चन था, तो यानी आपकी इस बात से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मुल्क में तबाही का जो एक जिम्मेदारी इस चीज के ऊपर भी आयद होती है कि लोगों को सही तरीके से गाइड नहीं उनको पता आपको नहीं जाना क्या है, किस फील्ड में जाना है। आप एक फील्ड सेलेक्ट कर देते हैं, उसके बारे में कोई आपको कंसल्टेंट नहीं करता, कोई आपको बताता नहीं है, कोई मालूमात नहीं देता। आप अपनी मर्जी से एक फील्ड सेलेक्ट करते हैं, फिर आप कहते हैं कि भाई आए हम अपना यहाँ काम करते हैं। अब आपसे सर मेरा एक क्वेश्चन है कि आप जो इस टीचिंग की फील्ड से वाबस्ता हैं, तो आपका इसमें एक्सपीरियंस कैसा रहा है? अच्छा रहा है, बुरा रहा है, या क्या आपने इस चीज में तजुर्बात से सीखा है, जरा आप बताएंगे। अच्छा देखिए, पहले तो ये है कि हर फील्ड अच्छी होती है, चाहे टीचिंग हो, चाहे इंजीनियरिंग से रिलेटेड हो, चाहे डॉक्टर हो। एक तो प्रॉब्लम ये है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को ये नहीं समझाते कि 35-40 मिनट की एक क्लास होती है, आप टीचर की बात को सुने, क्लास के डिसिप्लिन को मेंटेन करें। हमारे टीचर का जो है तकरीबन कई जगह ऐसा हुआ है कि लोगों ने टीचिंग छोड़ भी दी है। कभी कभी तो मैं भी भाई यही सोचता हूँ कि छोड़ ही दूं तो बेहतर है। वजह इसकी है कि मुझे तो आधा पीरियड से कुछ कमोबेश इनको बच्चों को सिर्फ यही समझाने में जाता है, भाई खुदा के वास्ते चुप करो। अपने माँ बाप जो तुम्हारे मजदूर हैं, नौकरी पेशा हैं, छोटा बिजनेस करते हैं, कैसे मुश्किल से बेचारे पैसा कमाते हैं, उनके पैसों को जाया मत होने दो, मेहरबानी करो और पढ़ लो, सीरियस हो जाओ। आधा पीरियड तो चुप करने में लगता है। इससे टीचर का जो एनर्जी है, वो बेचारे की, कोई भी टीचर हो, चाहे वो कितना भी मेहनती टीचर हो, उसकी आधी एनर्जी तो चुप कराने में ही सर जाया हो जाती है। और फिर जो आधी बचती है थोड़ी बहुत, बेचारा थोड़ा पढ़ाते फिर चला जाता है। और कभी कभी अच्छे से अच्छा टीचर भी इन बच्चों की इंटरेस्ट ना होने की वजह से। अच्छा, यहाँ पे मैं ये कहूंगा, पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा, खुदा के वास्ते अपने बच्चों को ये तरबियत दें कि पढ़ाई में सीरियस हो। दूसरा, जब टीचर आए तो कम से कम टीचर की इज्जत करें। और तीसरा ये कि क्लास में चुप रहें। इनको आधा, हम टीचर जो है ना उनको चुप कराने में लगते हैं, तो आधा तो हमारा टाइम इसी में जाता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा ऑल पेरेंट्स, नॉट रिगार्डिंग द पाकिस्तानी
میں ایون ورلڈ کے لیے بھی کہوں گا کہ بچوں کو تھوڑا سا 5 منٹ کا مورل لیکچر دیں کہ بیٹا آج تم اسکول جا رہے ہو، ٹیچر کی بات مانو، تمیز سے بات کرو، آرام سے بات کرو، اور چھٹی ہو تو تمیز سے جاؤ. جب ٹیچر کوئی فزکس پڑھاتا ہے، کیمسٹری پڑھاتا ہے، تو وہ بک نکالو، کاپی نکالو، اب ٹیچر کی بات سنو. جب تمہیں سمجھ میں ہاتھ اوپر نہیں ادھم مچاتے، ایسا لگتا ہے جیسے ہم کراچی کے چڑیا گھر میں آئے ہوئے ہیں. تو خدا کے واسطے اس سے آپ کو اچھا ٹیچر، جو بچے ہیں نا آپ کے جو بچے ہیں، آپ کے بچوں کو صرف ہمارے اسکول کی طرح نہیں، تمام جتنے بھی جو ٹیچر پڑھاتے ہیں وہ اچھے ٹیچر بھاگ جائیں گے، چلے جائیں گے، پھر آپ کو وہ بندہ نہیں ملے گا. باقی آپ کی مرضی ہے. ایز یو وش مائی ڈیئر پیرنٹس. سر آپ نے اپنی زندگی کے تقریباً کوئی 48 ہاں، بالکل 49 سال بالکل. گزارے ہوں گے. آپ کوئی ایسی رائے جو ہمیں عوام دیکھ رہی ہے ان کے بارے میں ایک ایسی کوئی اپنی زندگی کا ایک ایسا تجربہ، کوئی ایک ایسی بات شیئر کریں کہ جس کو اگر وہ فالو کریں تو اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. جیسے اب ہم نے دیکھا ہے کہ آج کل ہمارے پاس جتنے بھی ہیں، بشمول میں بھی ہو سکتا ہوں یا اور بھی نوجوان، ان میں پیشنس نہیں ہے. آپ نے ظاہر سی بات ہے زندگی کے تجربے سے کوئی ایسی چیز تو ضرور سیکھی ہوگی جو آپ ہمیں گائیڈ کریں تاکہ ہم زندگی میں اس کو، ہم خود اور ہماری جو آئیڈینس ہے وہ اس کو اگر فالو کرے تو وہ اپنی زندگی میں اس میں آگے بڑھ سکے. کوئی ایک ایسا مشورہ جو آپ تھوڑا سا دینا چاہیں. دیکھیں، ایک تو میں یہ کہوں گا کہ اگر کچھ پیرنٹس فائنینشلی تھوڑا ویل ہیں، اگر فائنینشلی ویل ہیں، اور میں صرف ایک 40 لاکھ کی گاڑی خریدنا اور گاڑی کے اندر گانے سننا اور گاڑی چلانا، صرف گاڑی، اچھی گاڑی ہونا تمام فیملیز کے حق میں ہے، کوئی بری بات نہیں. لیکن آپ 40 لاکھ کی 30 لاکھ کی گاڑی خریدنے کے بجائے میں تو یہی مشورہ دوں گا، وہ سارا پیسہ اپنے بچوں کی تعلیم پہ خرچ کیجیے پلیز، خدا کے واسطے. اور دوسری چیز، میٹرک کیا جاتا ہے یہاں سندھ بورڈ سے، اپنی جگہ انٹر کیا جاتا ہے اپنی جگہ، وہ بھی بہت اہمیت رکھتا ہے. مگر میں یہاں ایک مشورہ دوں گا، اپنے بچوں کو او لیول اور اے لیول کروائیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ او لیول، اے لیول کی ایجوکیشن کیمبرج لیول پر ہے. یہاں کا ڈاکٹر بعض اوقات وہ بھی انٹرنیشنل انگلش لینگویج ٹیسٹنگ سسٹم جس کو آئلٹس کہتے ہیں، جس کی ریکوائرمنٹ ہے یورپ امریکہ میں ہائر اسٹڈیز کے لیے، نوکری کے لیے، وہ کر نہیں پاتا بیچارہ. وہ ڈاکٹر نہیں کر پاتا، وہ انجینئر نہیں کر پاتا. اس میں اس کا قصور نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، کیونکہ ہمارے نہ صرف سندھ، پنجاب، بلوچستان، کے پی کے، موسٹلی ہمارے پاکستان میں ایجوکیشن کا جو معیار ہے وہ بہت گرا ہوا ہے. اسی لیے ہم اس معیار پہ آ نہیں پاتے جو باہر کے چاہتے ہیں. ایک تو اپنے بچوں کو کہیں کہ بنیاد سے، اگر وہ میٹرک کر رہا ہے گاؤں کے اسکول سے کر رہا ہے، کوئی بری بات نہیں، اچھی بات ہے، لیکن اس کو کہیں اپنی انگلش امپروو کرے. سیکنڈ تھنگ، اگر آپ کے پاس کچھ پیسہ ہے تو آپ میٹرک کرانے کے بجائے آپ اس کو او لیول اور اے لیول کروا کے، میری رائے یہ ہے کہ جو 30-40 لاکھ روپے بیٹے کے لیے گاڑی خریدتے ہیں، بیٹے کے لیے 40 لاکھ کا فلیٹ خریدتے ہیں، اس کو گاڑی نہ لے کے، اس کو فلیٹ نہ لے کے دیں. یہ 40 لاکھ اس بچے کی تعلیم کے لیے آگے راستہ ہموار کریں، اس کو باہر فردر اسٹڈی کے لیے بھیجیں. جب وہ ایک اچھا انسان بنے گا، اچھی نوکری کرے گا، معاشرے میں اپنا اچھا رول پلے کرے گا، تو یہ جو آپ کے 40-50 لاکھ نہیں، وہ اربوں خربوں کے معاشرے میں رہ کے ایک اچھا انسان بنے گا. کل آپ نہیں رہیں گے، وہ آپ کی نمائندگی کر کے دنیا میں پازیٹیو رول پلے کرے گا. تو خدا کے واسطے ایک او لیول، اے لیول کی طرف توجہ دیں. اور اگر میٹرک کروا رہے ہیں تو اپنے بیٹے کو انگلش کی طرف بہت توجہ دیں. سیکنڈ، بچے کو جو بننا ہے اس کو ابھی سے سیریس ہو کے اس کی طرف توجہ دیں، ورنہ آپ کی جتنی محنت ہے وہ سارے پانی پھر جائے گا. محض گھر کے اندر باتھ روم میں ٹائلز لگانا اور کمرے کو اتنا بڑا پینٹ کرنا، بڑے بڑے گھر کے اندر 20 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرنا، اس فلیٹ پہ میرے نظر میں بیوقوفی ہے. بجائے 20 لاکھ وہاں خرچ کر کے اپنے بچے کو اچھے تعلیم کریں، دیں. وہ آپ کے لیے کچھ درخت، آج جب بیج اچھا بوئیں گے آم کا تو ساری زندگی آم کا درخت آپ کو آم دے گا، پھل آپ کھاتے رہیں گے، آپ نہیں رہیں گے، آپ کی نسل کھاتی رہے گی. اسی طرح اس بچے کی مانند بھی اس درخت کی طرح ہوتی. ٹھیک ہے، پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کیجیے. اچھا سر، تھینک یو بس ویری آپ مچ. سے لاسٹ سوال ہے، بس انٹرویو کا اختتام کرتے ہیں. آپ جو ہے وہ ایک تو ایجوکیشن کے شعبے کے ساتھ ساتھ صحافت کے شعبے سے بھی وابستہ ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ آج کل ہر کوئی ملک سے باہر جانا چاہ رہا ہے، تو اس اباؤٹ بھی ہم آپ سے فردر ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. تو لیکن یہ ہے کہ آپ اپنا تھوڑا سا 1 منٹ کے اندر ریویو دے دیں کہ آپ کنسلٹنسی کے حوالے سے کیا کام کرتے ہیں، تاکہ اگر لوگ انٹرسٹڈ ہو تو ہم اس کے اوپر بھی ویڈیو بنا کر پھر اپلوڈ کریں لوگوں کا انٹرسٹ کے اوپر. پھر ہم اس کے بعد ایک کمپلیٹ انٹرویو، کمپلیٹ گائیڈ لائن ہم لوگ پھر انشاءاللہ لوگوں کو پرووائڈ کریں گے. آپ 1 منٹ کے اندر آپ انہیں تھوڑا سا سمجھا دیں کہ آپ کیا کرتے ہیں اور آپ کس طریقے کے کام. جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ بیسکلی میں بنیادی طور پر جرنلسٹ ہوں، صحافی ہوں. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں آپ کے ہونا چاہیے.
सेकंड थिंग, मेरा इंटरेस्ट इमिग्रेशन में रहा है तो इसलिए मैं आपको बता दूं, लोग क्या करते हैं आजकल, पढ़ा लिखा आदमी भी कर रहा है और अनपढ़ आदमी भी बेचारा कर रहा है, बस मुल्क से भागना है। अरे भाई आप जाएं, बिल्कुल जाएं, आपका हक है, अच्छे मुल्क में जाएं, लेकिन खड्डे में जंप तो ना मारें, ये डंकी की तरह तो मत जाएं। अपने आप को भी परेशान करते हैं, अपने माँ बाप को भी परेशान करते हैं, अपने बीवी अगर मैरिड है तो अपने बच्चों को भी परेशान करें। लीगल वेज हैं, स्टूडेंट वीजा है, आराम से जाइए आप। दूसरा वे होता है कंपनी खोलना, यानी अगर आप यहाँ टीचर हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, बिजनेसमैन हैं, वो तो पाकिस्तान में है, ठीक है, ये आपका स्टेटस यहाँ हो गया। आपको बाकायदा तौर पे यूरोप में कंपनी खोली जाती है, कंपनी के जरिए पेपर आते हैं और आप इज्जत के साथ जा सकते हैं, अपने बीवी बच्चों को लेके जा सकते हैं, इवन अपने माँ बाप को भी लेके जा सकते हैं और वहां से पैसा कमा के आप पाकिस्तान की मईशत के अंदर इंजेक्ट कर सकते हैं, जिससे पाकिस्तान की मईशत ऊपर और बेहतर हो सकती है और आपके घर वालों की भी हेल्प हो सकती है, अपने भाई बहनों की। लेकिन आप लोग क्या करते हैं, बस जल्दी निकलना है, उस जल्दी निकलने में आप अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारते हैं और ना आप अपने जल्दी निकलने के चक्कर में आप अपना पैसा जाया करते हैं, अपनी ख्वाहिशात जाया करते हैं, अपना टाइम जाया करते हैं, अपने विल जाया करते हैं, जिसके नतीजे में जब आपका रिजल्ट नेगेटिव आता है तो आप धड़ाम से गिर जाते हैं और आपको कुछ भी नहीं मिलता। थोड़ा काम डाउन होके अकल इस्तेमाल करके, वेज बहुत है, सिर्फ अपने शऊर को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें तो आपके लिए पूरी दुनिया आपके पाँव के नीचे है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया सर, आपने मुझे Thank you, टाइम sir. दिया। बल्कि आप तो ये थे सर ज़हीर अहमद शेख, जो अपने ख्यालात में इज़हार कर रहे थे। तो इंशाल्लाह उम्मीद है इनके साथ एक कंप्लीट रिव्यू आपके पास बाहर जो जाना चाह रहे हैं उनके लिए आएगा। तो सर का जो आज का पैगाम ये था कि जो है वो आपने अच्छी एजुकेशन हासिल करनी है, और दूसरा सेकंड थिंग ये है कि अगर आप बाहर जाना चाह रहे हैं तो उसके लिए लीगल वेज इस्तेमाल करें, डंकी का इस्तेमाल ना करें। बहुत शुक्रिया।